नातिया अशार अर्ज करता हूँ। आपके फैज़ से मिली और आपके फैज़ से हुई, आपके फैज़ से मिली, आपके फैज़ से हुई, ज़हने बशर को आगही, क़ल्बे बशर में रोशनी। क्या कहने हैं, क्या कहने हैं। आपके फैज़ से मिली, आपके फैज़ से हुई, ज़हने बशर को आगही, क़ल्बे बशर में रोशनी। बैअत इश्क़ मुस्तफ़ा, राहत क़ल्ब मुब्तला। वाह, बैअत इश्क़ मुस्तफ़ा, राहत क़ल्ब मुब्तला। गुलकदा बन गई वो आग, दिल में जो थी दबी हुई। सुभान अल्लाह, गुलकदा बन गई वो आग, सुभान अल्लाह। दिल में जो थी दबी हुई। इश्क़ के मरहलों में एक रस्म सुपुर्दगी भी है। वाह, इश्क़ के मरहलों में एक रस्म सुपुर्दगी भी है। आपके हो गए जो हम, रंज से हो गए बरी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, इश्क सुभान अल्लाह। इश्क़ के मरहलों में एक, क्या कहने हैं। इश्क़ के मरहलों में एक रस्म सुपुर्दगी भी है। वाह वाह वाह, आपके हो गए जो हम, रंज से हो गए बरी। सुभान अल्लाह। आलमे बेसबात में किसको सबात है मगर, वाह, आलम बेसबात में किसको सबात है मगर, एक है रिश्ता मोतबर, आपके हम हैं उम्मती। वाह वाह वाह, वाह वाह वाह। आलम बेसबात में, हा हा, आलम वाह वाह वाह, बेसबात में किसको सबात है मगर, वाह। आलम बेसबात में किसको सबात है मगर, एक है रिश्ता मोतबर, आपके हम हैं उम्मती। सुभान अल्लाह। फिर ये हुआ, अब मैं अपने वक्त में आ रहा हूँ। फिर ये हुआ कि जीस ने हमको भी मुब्तला किया। फिर ये हुआ कि जीस ने हमको भी मुब्तला किया। फिर ये हुआ कि शहर दिल नूर से हो गए तही। सुभान अल्लाह, फिर ये सुभान हुआ कि जीस ने हमको भी मुब्तला किया। फिर ये हुआ कि शहर दिल नूर से हो गए तही। फिर ये हुआ कि हम कहीं सरफे निफाक हो गए। क्या कहने हैं। फिर ये क्या हुआ कहने हैं। कि हम कहीं सरफे नफाक हो गए। फिर ये हुआ कि दोस्ती टूट गई, बिखर गई। क्या फिर ये कहने हैं। हुआ कि दोस्ती टूट गई, बिखर गई। फिर ये हुआ कि वक्त ने हमको शिकस्ते फाश दी। वाह, फिर ये हुआ कि वक्त ने हमको हमको शिकस्ते फाश दी। फिर ये हुआ कि छिन गई हमसे कुलाहे सरवरी। क्या कहने हैं, क्या कहने हैं। फिर ये हुआ कि वक्त ने हमको शिकस्त फाश दी। फिर ये हुआ कि छिन गई हमसे कुलाहे सरवरी। अब हमें याद भी नहीं हरफे दुआ की बरकतें। वाह, अब हमें याद भी नहीं हरफे दुआ की बरकतें। कितने हैं कम नसीब हम, हमने दुआ ही छोड़ दी। क्या कहने हैं, क्या कहने हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अब अल्लाह, हमें याद भी नहीं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब हमें याद भी नहीं क्या कहने हैं। हरफे दुआ की बरकतें। हरफे दुआ की बरकतें कितने हैं कम नसीब हम, हमने दुआ ही छोड़ दी। आज के हम मियाने वक्त गमज़दा ओ फिगार हैं। वाह, आज के हम मियाने वक्त गमज़दा ओ फिगार हैं। जिहल ने खाक कर दिया हम के जो नूर थे कभी। सुभान अल्लाह, जहल ने खाक कर दिया सुभान अल्लाह। हम के जो नूर थे कभी। और पढ़ता हूँ शेर आखिर में कि आज निफाक का भंवर खींच रहा है नाव को। वाह, आज निफाक का भंवर खींच रहा है नाव को। आप सहारा दीजिए वरना ये नाव तो गई। क्या कहने हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
آج نفاق کا بھंवर کیا کہنے ہیں. کھینچ رہا ہے ناؤ کو. سبحان اللہ. آپ سہارا دیجئے ورنہ یہ ناؤ تو کیا گئی. کہنے. ورنہ یہ ناؤ تو گئی. امت خستہ و خراب آپ کی رو نگر ہے آج. امت خستہ و خراب آپ کی رو نگر ہے. آپ ہیں رحمت تمام. آپ ہیں اور آپ ہی. کیا کہنے. آپ ہیں رحمت سبحان تمام. اللہ. سبحان اللہ. آپ ہیں اور آپ ہی. آپ کے فیض سے ملی. آپ کے فیض سے ہوئی. ذہن بشر کو آگہی. واہ. اور قلب بشر میں روشنی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. چند شعر اور پڑھتا ہوں پھر میں ارشاد. اجازت چاہوں. میں نے عرض کیا کہ سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. کیا کہنے. سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. سو آ بسا ہوں میں نعت نبی کے دامن میں. واہ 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 واہ. واہ واہ واہ. آداب. کیا کہنا. سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. سو آ بسا ہوں میں نعت نبی کے دامن میں. اجالا آپ ہی کی ذات سے ہوا ورنہ. دیکھیے اجالا آپ ہی کی ذات سے ہوا ورنہ. شعائے نور نہ تھی روشنی کے دامن میں. واہ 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 نور. واہ. شعائے واہ نور. واہ واہ واہ. کیا کہنے ہیں. اجالا آپ ہی کی ذات سے ہوا ورنہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. شعائے نور نہ تھی روشنی کے دامن میں. سبحان اللہ. کشادہ قلبی رحمت مآب کیا کہنا. واہ. کشادہ قلبی رحمت مآب کیا کہنا. پناہ سب کو ملی آپ ہی کے دامن میں. سبحان اللہ. سبحان پناہ اللہ. سب کو ملی آپ ہی کے دامن میں. آپ ہی کے دامن میں. صحیح کہ فیض رسانی میں کوئی انسا نہیں. صحیح کہ فیض رسانی میں کوئی انسا نہیں. بجا کہ رحمت حق ہے انہی کے دامن میں. واہ واہ. رحمت حق ہے انہی سبحان کے اللہ. دامن میں. انہی کے دامن میں. اور شعور حق کی عجب روشنی ملی ان سے. شعور حق کی عجب روشنی ملی ان سے. وہ آگہی کے نہ تھی آگہی کے دامن میں. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. شعور حق کی سبحان اللہ. عجب روشنی ملی ان سے. وہ آگہی کہ نہ تھی آگہی کے دامن میں. وہ صلح کل ہیں ہر ایک صلح ان کا نقش قدم. آہا. وہ صلح کل ہیں ہر ایک صلح ان کے نقش قدم. انہی کے پھول ہیں سب آشتی کے دامن میں. سبحان اللہ. انہی سبحان کے اللہ. پھول ہیں سب. انہی کے پھول ہیں سبحان سب اللہ. آشتی کے دامن میں. عروج آدم خاکی انہی کے فیض سے ہے. بے شک. عروج آدم خاکی انہی انہی کے فیض ہے. سے ہے. انہی کا حرف دعا زندگی کے دامن میں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. عروج آدم خاکی انہی کے فیض سے ہے. انہی کا حرف دعا زندگی کے دامن میں. جز ایک اشک ندامت جز ایک حرف دعا. جز ایک اشک ندامت جز ایک حرف دعا نہیں ہے کچھ میری تر دامنی کے دامن میں. واہ واہ واہ. واہ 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 واہ. جز ایک اشک ندامت کیا کہنے ہیں. واہ جز واہ ایک واہ. حرف دعا نہیں ہے کچھ میری تر دامنی کے دامن میں. سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. سو آ بسا ہوں میں نعت نبی کے دامن میں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا کہنے ہیں. سبحان اللہ. سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. سکون ملا ہے بھلا کب کسی کے دامن میں. سوا بسا ہوں میں نعت نبی کے دامن میں. یہ تھے محترم پیرزادہ قاسم رضا صدیقی. اور اب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدحت گزار ہوں گے اس نعتیہ مشاعرے کے آخری شاعر محترم سحر انصاری.